की एक निजी यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म उवैस सुल्तान की मुबैना खुदकुशी का वाकया सामने आया। पाकिस्तान के तालीमी इदारे ये वो जगह हैं जिनके बारे में हमने सोचा था कि हमारे बच्चों के सुनहरी मुस्तकबिल का रास्ता होंगे। हमने सोचा था कि यहाँ से हमारे बच्चे इंसान बन के निकलेंगे, थिंकर्स बन के निकलेंगे, जो मुल्क की तकदीर बदल देंगे। लेकिन अफसोस, ये स्कूल्स, ये कॉलेजेस, ये आलीशान यूनिवर्सिटियाँ तालीमी इदारे नहीं बल्कि कत्ल गाहें बन चुकी हैं। ये वो फैक्ट्रीज बन चुकी हैं जहाँ इंसान नहीं बल्कि डरे हुए और सहमे हुए गुलाम तैयार किए जा रहे हैं, जिनका काम सिर्फ सर झुकाकर ऑर्डर मानना है। आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, मुझसे पहले हजारों लोग ये बात चीख चीख कर चुके हैं कि पाकिस्तान के तालीमी इदारे स्टूडेंट्स को सप्रेस कर रहे हैं, उनकी सांसें रोक रहे हैं, उनमें खौफ भर रहे हैं। और अगर ये सारे दावे झूठ होते तो पाकिस्तान का वो बच्चा जो 98% मार्क्स लेता है, क्या उसने दुनिया में इनकलाब बर्पा ना कर दिया होता? और जब ऐसे मेंटली इल स्टूडेंट्स में से कोई एक घुटन से तंग आकर इस जुल्म के खिलाफ अपनी जान दे देता है, तब हमारी नींद टूटती है। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। आज ऐसे ही एक सिस्टमैटिक मर्डर की बात होगी जिसमें खंजर किसी एक के हाथ में नहीं था बल्कि पूरा सिस्टम कातिल है। बात होगी यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के चौथे फ्लोर से कूदकर जान देने वाले अवैस की और उस खूनी निजाम की जिसने उसे धक्का दिया। कौन था मोहम्मद अवैस? एक 22 साल का नौजवान जो कि फॉर्म डी का स्टूडेंट था। उसका ताल्लुक किसी अमीर घराने से नहीं था बल्कि कमालिया के एक छोटे से गांव से आया था, आंखों में बड़े सपने लेकर। उसके दोस्त बताते हैं कि उसकी फाइनेंशियल हालत ठीक नहीं थी। उसके पास प्राइवेट ट्रांसपोर्ट अफोर्ड करने के पैसे नहीं होते थे। वो कभी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में धक्के खाकर तो कभी लोगों से लिफ्ट मांगकर यूनिवर्सिटी पहुंचता था। वो क्लास का एक टॉपर था और एक बहुत ब्राइट स्टूडेंट था। वो पढ़ाई को लेकर बहुत संजीदा था। लेकिन 19 दिसंबर की दोपहर को क्या हुआ? चश्मदीद गवाहों और रिपोर्ट्स के मुताबिक उसे क्लास से निकाल दिया गया था। वजह, वो कुछ मिनट लेट था। एक ऐसा स्टूडेंट जो टॉपर हो, जो लिफ्ट लेकर यूनिवर्सिटी पहुंचता हो, उसे जलील करके क्लास से निकाल दिया गया। वो इतना दिल बर्दाश्ता हुआ कि चौथे फ्लोर की बालकनी पे गया और छलांग लगा दी। एक ईरानियन स्टूडेंट ने उसे बचाने की कोशिश की लेकिन वो नाकाम हो गया। लेकिन क्या ये सिर्फ एक पल का फैसला था? बिल्कुल नहीं। स्टूडेंट्स बताते हैं कि इससे 3-4 दिन पहले भी वो क्लास में रो चुका था। वो डिप्रेशन में था। एक लड़का क्लास में रो रहा है और किसी ने पूछना भी गवारा नहीं किया कि आखिर मसला क्या है। उसे उसी वक्त मेंटल हेल्थ सपोर्ट क्यों नहीं दी गई? इस पूरे मामले के बाद यूनिवर्सिटी और मैनेजमेंट ने साफ इनकार कर दिया कि ये किसी पर्सनल रीजन की वजह से खुदकुशी की गई थी। लेकिन इन इदारों को क्या कहें, ये बेशर्म है। इनको इंसान की जान से कोई मतलब नहीं। इनके लिए स्टूडेंट्स सिर्फ ATM मशीन्स हैं जिनसे ये बहाने से पैसे निकलवाते हैं। आइए अब जरा इस सिस्टम के काले सच को बेनकाब करते हैं। ये प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर जिसने तालीम को एक गंदा धंधा बना लिया है। स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनकी डिमांड्स इस सिस्टम के मुंह पर एक तमांचा है। स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी डिमांड एक ही है कि इस 75% अटेंडेंस वाले तमाशे को खत्म किया जाए। अब पॉलिसी सुनिए जरा इन इदारों की। अगर आपकी अटेंडेंस किसी एक सब्जेक्ट में भी 75% से कम है तो आपको वो सब्जेक्ट दोबारा रिपीट करना पड़ेगा। जानते हैं क्यों? ताकि आप उस सब्जेक्ट की पूरी फीस दोबारा दें। ये सिर्फ जुल्म और जबर है। अब स्ट्रेटेजी को समझिए। स्टूडेंट्स को फेल करके उनसे डबल फीस निकलवाई जाती है। मिचेल फोकट ने सही कहा था, जैसे डॉक्टर मरीज को सिर्फ एक चलता फिरता ऑर्गन समझते हैं, उसी तरह ये इदारे स्टूडेंट्स को चलता फिरता ATM मशीन समझते हैं जिससे जब चाहे पैसे निकलवा लिए। अभी तो मैंने सिर्फ अटेंडेंस वाले मसले पर बात की है। मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ और जिस यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ता हूँ उसका नाम अभी नहीं लूँगा, लेकिन जो कुछ मैंने देखा है और फेस किया है वो सब कुछ, और बाकी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में भी सब कुछ, अगली आने वाली एजुकेशन सिस्टम वाली डॉक्यूमेंट्री में आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आप स्टूडेंट्स के मुंह से सच्चाई सुनेंगे। हम बगैर डरे हर इदारे को टारगेट करके
ان کا سچ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ خیر ابھی آگے چلتے ہیں۔ جانتے ہیں سب سے شرم والی بات کیا ہے؟ یہ کہ یونیورسٹی لیول کے اسٹوڈنٹس کو بھی تیسری چوتھی جماعت کے بچوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ سیدھے ہو کر بیٹھو، آواز اونچی نہ کرو، موبائل یوز نہ کرو، یہاں تک کہ واش روم جانے پر بھی پابندی۔ تم 20-22 سال کے نوجوانوں کو پڑھا رہے ہو یا جیل کے قیدیوں کو؟ یہ ہائپر ڈسپلن کچھ اور نہیں، صرف کنٹرول کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو۔ اب آتے ہیں اس ٹریجڈی کے سب سے گھنونے کردار کی طرف، جسے ہم استاد کے نام سے جانتے ہیں۔ جی ہاں، وہی شخص جسے روحانی باپ کا درجہ دیا جاتا ہے۔ لیکن آج کی یونیورسٹیز اور کالجز میں کئی ٹیچرز جلاد سے کم نہیں۔ یہاں میں سارے ٹیچرز کی بات نہیں کروں گا، لیکن میجورٹی آف دا ٹیچرز جلاد ہیں۔ ہمارا سیمسٹر سسٹم ڈیپلی فلاڈ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایک اکیلے انسان یعنی انسٹرکٹر کو بہت زیادہ پاور دے دیتا ہے۔ اے گریڈ دینے کا، بی گریڈ دینے کا یا کسی کو فیل کرنے کا اختیار جب ایک چھوٹے ذہن والے آدمی کے پاس آ جائے تو وہ سوائے تباہی کے کچھ اور نہیں کر سکتا۔ یہاں پر آتی ہیں فیورز اور دشمنی والی باتیں۔ ایک ٹیچر کی اگر کسی اسٹوڈنٹ کے ساتھ دشمنی ہے یا اس کی کوئی بات اسے بری لگ گئی تو اس بچے کو فیل ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اور وہیں ایک ایسا بچہ جسے سبجیکٹ کی الف بے بھی نہ آتی ہو، ایسے بچے کو میں نے اپنی آنکھوں سے اے گریڈ لیتے ہوئے دیکھا ہے۔ خیر اس بات کو ہم آگے آنے والی ڈاکیومنٹری میں پراپر ڈسکس کریں گے۔ ابھی آگے چلتے ہیں۔ ہمیں ان کلاس روم کے ہٹلرز کو کرسیوں سے اتارنا ہوگا۔ ہمیں ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ انونیمس گریڈنگ ہو تاکہ یہ ٹیچرز اپنی ذاتی دشمنی یا اپنا ذاتی نفع نہ نکال سکیں۔ بھائی میں نے ٹیچرز کو ایک پیزے کے اوپر بکتے ہوئے دیکھا ہے۔ خیر اس کو بعد میں ذکر کریں گے۔ اور اب ذرا آئینہ ہم خود بھی دیکھ لیں۔ وہ پیرنٹس جو اپنے بچوں کو صرف گریڈز کی مشین سمجھتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا پیرنٹل فیلئر بھی ہے۔ آپ اپنے بچے کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ اگر تمہارا اچھا گریڈ نہ آیا تو تمہاری زندگی کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے ایسے پیرنٹس دیکھے ہیں جو رشتہ داروں کے سامنے شوخیاں مارتے ہیں کہ بھائی میرا بچہ تو بہت پڑھنے والا ہے، سارا دن کمرے میں بیٹھ کر پڑھتا رہتا ہے، اس کی سوشل لائف بالکل نہیں ہے ماشاءاللہ۔ ارے جاہلوں، تم خوش ہو رہے ہو کہ تمہارا بچہ بھیڑ بکریوں کی طرح ایک جگہ بند ہو کر صرف رٹے مار رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا بچہ ڈپریشن میں ہے، لیکن آپ خاموش ہیں۔ اور کچھ پیرنٹس ایسے جن کو ڈپریشن کا ڈی بھی نہیں پتا۔ اگر آپ اپنے بچے کو یہ یقین دلا رہے ہیں کہ اس کی جان سے زیادہ قیمتی اس کا جی پی اے ہے تو مجرم آپ بھی ہیں۔ وہ بیچارہ کس سے بات کرے گا؟ اسے گھر میں سپورٹ نہیں ملتی، یونیورسٹی میں ظلم ملتا ہے، ایون اپنی نظروں میں بھی وہ اسٹوڈنٹ بے شک لڑکا ہو یا لڑکی وہ گر جاتا ہے۔ جب چاروں طرف اندھیرا ہو تبھی وہ اسٹوڈنٹ چوتھی منزل سے کودنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ یاد رکھیے، اگر آپ اپنے بچے کو گریڈز کے لیے پریشرائز کر رہے ہیں تو آپ دھکا مارنے والوں میں شامل ہیں۔ ہم اس ملک میں رہتے ہیں جہاں کا عدالتی نظام ہی تباہ و برباد ہے، جہاں اگر جج کا بیٹا 2 لوگوں کو کچل دے تو 4 دن میں صلح ہو جاتی ہے۔ ایسے ملک میں آپ کیسے یہ امید کر سکتے ہیں کہ ایک غریب کے بچے کو انصاف ملے گا؟ ہاں، انکوائریز ہوں گی، کمیٹیز بیٹھیں گی، لیکن رزلٹ 0 نکلے گا۔ وہ یہ کہہ دیں گے کہ اس سوسائڈ کی وجہ اس کا کوئی پرسنل ایشو تھا۔ ہمیں اس فیکٹری ماڈل آف ایجوکیشن کو آگ لگانی ہوگی۔ ہمیں یہ ڈیمانڈ کرنی ہوگی کہ ہر یونیورسٹی میں کمپلسری میڈیکل ہیلتھ سپورٹ ہو، ٹیچرز کو اپنے لمٹ میں رکھا جائے اور اٹینڈنس کے نام پر یہ بلیک میلنگ بند کی جائے۔ اور والدین سے میری ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو گریڈز کی بنیاد پر تولنا چھوڑ دیں۔ انہیں یہ بتائیں کہ اگر وہ فیل بھی ہو جائیں تو ان کے لیے آپ کی محبت کم نہیں ہوگی، ورنہ تیار رہیے، آج اویس تھا، کل آپ کا بیٹا یا بیٹی ہوگی۔ یہ سسٹم بھوکا ہے آپ کے مال اور آپ کے بچوں کی جانوں کا، لیکن فیصلہ آپ کا ہوگا۔ Stay tuned for the proper documentary on education system۔ تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی اب کسی اور ویڈیو اور کسی اور ڈاکیومنٹری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔